आज शनिवार 7 जून 2025 को देश भर में बकरीद का त्यौहार शांतिपूर्ण माहौल में मनाया जा रहा है। बेगूसराय जिला के नगर परिषद बरौनी क्षेत्र समेत अन्य जगहों पर विभिन्न ईदगाहों और मस्जिदों में बकरीद की 2 रकात नमाज अदा की गई, जिसके बाद लोगों ने एक दूसरे से गले मिलकर बकरीद की मुबारकबादी दी। वहीं कुर्बानी की रस्म को भी अदा किया गया। नगर परिषद बरौनी के दरगाह मोहल्ला व दरगाह रोड स्थित ईदगाह में सुबह 6:30 बजे बकरीद की नमाज अदा की गई। जामे मस्जिद फुलवरिया बरौनी के इमाम व खतीब मुफ्ती क़यामुद्दीन क़ासमी ने बकरीद की नमाज पढ़ाई। नमाज अदा होने के बाद लोगों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दिया और देश और दुनिया में शांति बनी रहे, इसके लिए दुआ की गई। वहीं नमाज अदा होने के बाद मुस्लिम भाई कब्रिस्तान पहुंचकर अपने रिश्तेदारों के कब्र पर जाकर उनके मग़फ़िरत के लिए दरूद व फातिहा पढ़ते हुए अल्लाह से दुआ की। वहीं बकरीद की नमाज को लेकर स्थानीय थाना के थानाध्यक्ष दिवाकर प्रसाद सिंह अन्य पुलिस पदाधिकारी व पुलिस बल के साथ सुरक्षा व्यवस्था में लगे रहे। शांतिपूर्ण माहौल में खुशी खुशी ईद की नमाज अदा की गई। वहीं ईदगाह के बाहर विभिन्न प्रकार के खाने पीने के स्टॉल भी लगाए गए थे, जहां बच्चों और जवानों ने खरीदारी की और उसका लुत्फ़ उठाया। बनाया है, हम सबको अपना ज़ुयूफ़ बनाया है और हमें ईदगाह में इज्तिमा फरमाया कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के वास्ते 2 रकात 2 गाने सजदे शुक्र अदा करके उस मालिक की करम नवाजी का शुक्रिया अदा करें। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज का दिन बहुत अहम दिन है। आज का दिन एक अहम तारीख से वाबस्ता है। सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सैयदना हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का यादगार है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने पूछा, मा हादिल अज़ाही या रसूलल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज़ है? अल्लाह के नबी ने फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, ये तुम्हारे जद्द अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा और उनकी रविश है। आज हम सब के लिए सुन्नत इब्राहीमी के अदा करने का बेहतरीन मौका है। हम आज के दिन सुन्नत इब्राहीमी को बरज़ा और रग़बत खुशदिली के साथ हम इंशाअल्लाह अदा करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म समझ कर, क्योंकि अल्लाह पाक ने नमाज ईदुल अज़हा का भी हुक्म फरमाया और कुर्बानी का भी हुक्म फरमाया है। हम कुर्बानी भी करेंगे और हम नमाज ईदुल अज़हा भी अदा करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज का दिन हमें क्या पैगाम देता है? ईदुल अज़हा हमें क्या पैगाम देता है? हमें ये पैगाम देता है कि हम कुर्बानी के साथ साथ हम अपनी अना की कुर्बानी दें, अपनी जज्बात की कुर्बानी दें, अपने ख्वाहिशात की कुर्बानी दें और सबसे बड़ी चीज़ अल्लाह की दी हुई रोज़ी, अल्लाह की दी हुई नियामतों को, हम महबूब तरीन चीज़ को अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी दें। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून व मा तुनफिकू मिन शैइन फइन्नल्लाहा बिही अलीम। तुम हरगिज़ कामिल मोमिन नहीं हो सकते, नेकी के आला मर्तबे पर फाइज नहीं हो सकते जब तक तुम अल्लाह के रास्ते में अपनी महबूब तरीन चीज़ को तुम कुर्बान न कर दो। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमारा इस्लाम एक पाकीज़ा मजहब है, पवित्र दीन और धर्म है। हमें सफाई और सुथराई का हुक्म देता है, इस बात का पाबंद बनाता है कि हम अपनी ज़ात से किसी को नुकसान न पहुँचाएँ। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून बिलिसानिही व यदिही, हकीकी मुसलमान वो है जिसके हाथ से और जिसकी ज़बान से किसी दूसरे इंसान को तकलीफ़ न पहुँचाए। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज हम कुर्बानी करेंगे। कुर्बानी करने के बाद कुर्बानी के बहुत से फजलात इधर उधर सड़क चौराहों पे, गलियों में, नालियों में हम बहाते हैं। इससे खुद अपने आप को भी तकलीफ़ होती है और इससे दूसरे इंसानों को भी तकलीफ़ होती है। हम मुसलमान हैं, इस्लाम के पाबंद हैं, अल्लाह के हुक्म के पैरोकार हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं, खादिम हैं, आपकी सुन्नतों के पाबंद हैं। तो हमें ये हुक्म मिला है कि हमें हर एतबार से पाकीज़गी इख्तियार करें, सफाई सुथराई इख्तियार करें। कोई ऐसा काम ना करे कि जिससे हमारे बिरादरान वतन को तकलीफ हो, हमारे वो भाई हैं उनको किसी तरह से कोई परेशानी ना हो। आज का दिन खुशी का दिन है। हम अपनों को भी अपने सीने से लगाएंगे, हम अपने बिरादरान वतन को भी अपने कलेजे से लगाएंगे। हमारा इस्लाम एक वसीउल सर्फ मज़हब है।
اس کے اندر بڑی کشادگی ہے، اس کے اندر بڑی جو ہے گہرائی ہے، بڑی گہرائی ہے، اس کے اندر اللہ پاک نے وسعت اور کشادگی رکھی ہے، اور اسلام کے ماننے والے ہمیشہ دوسروں کا احترام کرنا کیا ہے، ماضی میں بھی اور حال میں بھی اور آئندہ بھی اسلام کے پیروکار ہمیشہ دوسروں کا خیال رکھیں گے انشاءاللہ۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن لا یؤمن لا یؤمن، وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کون مومن نہیں ہوگا؟ حضور نے فرمایا لا یؤمن جارہ بوائقہ، وہ بندہ مومن نہیں ہوگا جس کی تکلیفات سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ ہو، ہم کوئی ایسی حرکت نہ کرے جس سے ہمارے پڑوسی کو تکلیف پہنچے۔ ہمیں فراخ دلی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، کشادگی کے ساتھ ہر ایک کا احترام بھی کرنا ہے، ان کی عزت بھی کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ ان کو اپنی تکلیفات سے ان کو بچانا بھی ہے۔ آج کے عظیم الشان دن میں ہم یہ عہد کریں کہ انشاءاللہ اسلام کے پیروکار بن کر زندگی گزاریں گے، ہم اپنے بھائیوں کو اپنے محبت پیش کریں گے، اور یہ ہمارا یہ دیش خوبصورت دیش ہے، ہمارا یہ ملک بہت ہی خوبصورت ملک ہے، گنگا جمنی تہذیب یہاں، مختلف روایات، مختلف کلچر، مختلف ثقافت اس دیش کے اندر ہے، ہر ایک مذہب کے ماننے والے، دھرم کے ماننے والے لوگ اس ملک کے اندر رہتے ہیں، اور ہر ایک دوسرے کا سمان کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں۔ آج اپنے تمام باشندگان برونی کی طرف سے ایک نمائندہ بن کر آج کی اس خوشی میں ہم اپنے تمام برادران وطن کو بھی شریک کرتے ہوئے سیلیوٹ کرتے ہیں، اور عید الاضحیٰ کی ڈھیر ساری مبارکبادیاں پیش کرتے ہیں۔ آج عید الاضحیٰ کا تہوار منایا جا رہا ہے بڑی خوشی کے ساتھ، اس موقع پہ کیا پیغام رہے گا؟ جی آج کا عید الاضحیٰ کا دن ہے، پیغام یہی ہے کہ ہم اپنے تمام دیش واسیوں کو عید الاضحیٰ کی اس پرمسرت موقع پر ہم دل کی گہرائیوں سے سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آج کا دن بہت ہی تاریخی دن ہے۔ اصل میں عید الاضحیٰ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایک تاریخ ہے، ان کا یادگار ہے، اسی کے طور پر آج ہم لوگ خوشی منائے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آج ہماری ضیافت ہے، اللہ پاک عید الاضحیٰ میں ہم سب کی ضیافت فرماتے ہیں۔ تو آج کے اس مبارک دن میں ہم تمام لوگوں کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے اس دیش کی حفاظت فرمائے، اور اس دیش میں بسنے والے تمام انسانوں کی حفاظت فرمائے، ہر اعتبار سے حفاظت فرمائے، جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی، ہر چیز کی حفاظت فرمائے۔ 29 جون کو کچھ پروگرام پٹنہ میں جی وقف بچاؤ دستور بچاؤ کانفرنس ہے پٹنہ میں، تو 29 جون کو تمام مسلمانوں کو جانا چاہیے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے، اپنے مذہب کے بچاؤ کے لیے، ہر اعتبار سے تمام مسلمانوں کو کثیر تعداد میں وہاں اکٹھا ہونا چاہیے، اور حضرت امیر شریعت کا جو بھی پیغام ہو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ اب بزرگ ہو گئے ہیں، اپنے کئی ورشوں جو ہے عید کی نماز اور عید الاضحیٰ کی نماز پڑھتے آ رہے ہیں، اس موقع پر لوگوں کو کیا مبارکباد پیش کریں گے؟ اس عید الاضحیٰ کے مبارکباد سبھی لوگوں کو، دیش واسیوں کو بھی میں دے رہا ہوں، اور مسلمانوں کو بھی، اور اللہ اس دیش کو امن و امان میں رکھے۔ اس عید الاضحیٰ کے موقع پر دیش واسیوں کو کیا پیغام دیا جائے گا، اور ابھی قبرستان میں کس طرح کام چل رہا ہے؟ سب سے پہلے ہم پورے دیش واسیوں کو عید الاضحیٰ کی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ عید الاضحیٰ میں لوگ نماز پڑھ کر اپنے پرکھوں کو یاد کرنے کے لیے قبرستان میں آ کر اپنے گزرے ہوئے باپ داداؤں کے لیے دعا فاتحہ کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں، جس کے لیے قبرستان کمیٹی کسی طرح کا کوئی دقت نہ ہو کوئی بھی عوام کو، اس کے لیے پرجور طریقے سے اپنے استر سے ویوستھا کر کے لوگوں کی سہولیت دینے کا کام کر رہی ہے۔ ابھی جو ہے سو قبرستان میں تعمیری کام چل رہا ہے کہ شیڈ بن رہا ہے، بارش کے موسم میں یا دھوپ کے موسم میں جنازہ اگر آ جاتا تھا تو اس کو چھپانے کے لیے بھی بہت دقت ہوتی تھی، تو اس سے بچنے کے لیے کئی شیڈ کا نرمان کیا جا رہا ہے، جس سے ہمارے اس گاؤں کے کسی بھی عوام کو کسی طرح کا کوئی کشٹ اور دقت نہ ہو۔ محمد اسجد علی، سیکریٹری رائن قبرستان برونی۔